मैं नमस्ते का जवाब नमस्ते, क्योंकि मैं नमस्ते के मानी जानता हूँ। अक्सर हिंदू नमस्ते के मानी जानते भी नहीं। नमस्ते आता है एकदम नममे से। नमस्ते, मेरा नाम रमेश भंडारे है और मैं प्रोफेशन से टीचर हूँ। तो मैंने सुना है कि मोहम्मद पैगंबर जी ने चांद की तरफ उंगली दिखाकर चांद के 2 टुकड़े किए, लेकिन अभी फ़िलहाल इंसान चांद पे जाकर आ चुका है। तो यह साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है, ये जानना चाहता हूँ मैं। भाई साहब ने मुझे नमस्ते कहा। कुरान की आयत है सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 86 में, कोई भी आपको अगर विश करता है तो उसको और बेहतरीन तरीके से विश करो, या कम से कम उतना। आपने कहा नमस्ते, मैं आपको फिर से नमस्ते नहीं कह सकता हूं। क्यों? नमस्ते के मानी है कि मैं आपके आगे झुक रहा हूं, इदम नममे, मतलब आपके आगे झुक रहा हूं। झुकना सिर्फ है ईश्वर के सामने। तो मैं कहूंगा मेरे आगे झुकना हराम है, इसलिए मैं कहूंगा अस्सलामु अलैकुम, आप पे सलामती हो। ये सबसे बेहतरीन तरीका है। इसीलिए मैं नमस्ते का जवाब नमस्ते, क्योंकि मैं नमस्ते के मानी जानता हूं। अक्सर हिंदू नमस्ते के मानी जानते भी नहीं। नमस्ते आता है एकदम नममे से। आप मेरे सब कुछ है, मैं आपका सब कुछ नहीं हूं। कुछ कुछ आपको हिदायत दे सकता हूं, हिदायत देने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। हाँ, तो इसीलिए मैं नमस्ते का जवाब दूंगा अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह की सलामती आप पर हो। आपका सवाल था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांद के 2 टुकड़े कर चुके हैं, इंसान चांद पे जा चुका है, तो साइंटिफिकली साबित हुआ कि ने चांद के 2 टुकड़े हुए क्या नहीं। कुरान की आयत शक्ल कमर की कई हदीस है। हम मानते हैं कि यह मौजिज़ा था जो अल्लाह ने किया। मौजिज़ा किया अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए। आज साइंटिफिक रिसर्च हो चुका है और कुछ एस्ट्रोनॉमर्स जो फल्कियात के माहिर है वो कहते हैं कि एक चांद पे एक फिशर है। फिशर मतलब एक लकीर है। क्या है पता नहीं। तो हम कहते हैं कि ये लकीर शायद निशानी है जब अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शक्ल कमर, कमर के 2 टुकड़े किए थे। टुकड़े हो गए, वापिस हो गए। तो ये फिशर है। तो साइंटिफिकली एक फिशर है। क्या है लोग को पता नहीं। तो मैं कहता इंशाअल्लाह वो फिशर वही है जो अल्लाह के रसूल ने टुकड़े किए। लेकिन आज अगर कोई कहेगा कि चांद के टुकड़े 2 हो गए इसलिए मैं इस्लाम में मानता हूं, शायद। लेकिन आज दौर मौजदा का नहीं है, चमत्कार का नहीं। आज दौर है साइंस का। और सबसे बड़ा चमत्कार जो आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए वो है कुरान। सबसे बड़ा चमत्कार है जो मैं तकरीर दी थी सबसे पहले बार पूना में असेंबली हॉल में, कुरान और जदीद साइंस। उसके जरिए पता चलता है कि कुरान हम साबित कर सकते, अल्लाह की किताब तब भी साबित कर सकते थे, आज भी और ता क़यामत तक। तो ये मेन चमत्कार है। कोई भी इंसान पढ़ेगा, अगर आपको अरबी ने तर्जुमा पढ़िए और अगर सही नियत से पढ़ेंगे, आपको अल्लाह ताला हिदायत ज़रूर देगा। हिदायत मतलब सही रास्ता दिखाना। तो सही रास्ता जो है वो आखिरी कलाम खुदा का, वो कुरान शरीफ। जब अरब की सरजमीन पे अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम हक दिया कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के काबिल नहीं और मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ, तो अरब के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करने लगे, पत्थर मारने लगे, गुस्ताखी करने लगे, मजाक उड़ाने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफी मौजज़ात दिखाए, लेकिन लोग नौज़ुबिल्लाह आपको जादूगर कहने लगे। बस लोगों ने ये कहा कि जादूगर सिर्फ जादू जमीन पे दिखा सकते हैं, उनका जादू आसमान पे नहीं चलता। अगर तुम वाकई रसूल हो तो इस चांद को कहो कि 2 टुकड़ों में तकसीम हो जाए, तो हम तुझे रसूल मानेंगे। तो बस अल्लाह के महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ निगाह की और कहा कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह के हुक्म से तुम 2 टुकड़ों में तकसीम हो जाओ। बस ये कहना था। चांद का आधा हिस्सा पहाड़ी की उस तरफ जाने लगा और चांद का आधा हिस्सा पहाड़ी की उस तरफ। लोग देख के हैरान हो गए। अरब की सरजमीन पे कुछ ने आपकी नबूवत को तस्लीम किया तो कुछ जादूगर कहने लगे। लेकिन ये मंजर ईरान के बड़े बड़े नजूमियों ने आसमान पे जब देखा
کہ یہ کیا ہو گیا، چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم کیسے ہوا؟ تو نجومیوں میں قبیل اپنے تمام شاگردوں سے کہنے لگا کہ ہماری کتاب میں لکھا ہے کہ جب آخری نبی آئے گا تو وہ چاند کو دو ٹکڑے کرے گا اور اس کا ظہور مکے میں ہوگا۔ تو وہ فوراً خانہ کعبہ کی طرف چلا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم چوم کے مسلمان بن گیا۔ مصر کا سب سے بڑا حکیم عنان نے جب یہ منظر دیکھا تو وہ ادھر ادھر پوچھنے لگا۔ لوگوں نے کہا یقیناً زمین پہ کچھ ہوا ہے۔ تو وہ بھی ڈھونڈتے ڈھونڈتے کافی سالوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آپ کے قدم چوم کے مسلمان بن گیا۔ ہندوستان کے راجہ رام لال نے جب یہ منظر دیکھا تو انہوں نے اپنے نجومیوں سے پوچھا اور انہوں نے بتایا کہ ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ زمین پہ ان قریب ایک ایسی شخصیت آئے گی جو سچا دھرم زمین پہ پھیلائے گی، وہ بھگوان کے سب سے زیادہ قریب ہوگا اور وہ چاند کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دے گا۔ تو شاید وہ نور آ گیا ہے۔ اور اسی منظر کو جب حضرت اویس کرنی نے دیکھا تو وہ لوگوں سے پوچھنے لگا کہ آسمان میں چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا سبب کیا ہے۔ پوچھتا رہا بالآخر انہیں منزل مل گئی کہ اللہ کا ایک رسول ہے جو مکے میں دعویٰ نبوت کرتا ہے، اس نے یہ معجزہ دکھایا۔ تو اس معجزے کے بعد حضرت اویس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عاشق بن گئے اور اپنی زندگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں گزار دی۔ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، اور چاند پھٹ گیا، شق ہو گیا، دو ٹکڑوں میں منقسم ہو گیا۔ یہ ایک خرق عادت بات، میں اسے معجزہ نہیں کہہ رہا، اس لیے کہ میں نے معجزے کی جو بات ہے وہ پہلے بیان کی ہے۔ ہر رسول کا معجزہ وہ ہوتا ہے کہ جو دعوے کے ساتھ پیش کیا جائے اور پھر خاص طور پر جبکہ مطالبہ کیا جا رہا ہو۔ اس قسم کا کوئی معجزہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سوائے قرآن کے نہیں۔ خرق عادت بے شمار ہے، اولیاء اللہ کی کرامات ہوتی ہیں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرامات جو ہیں وہ تو ہزار گنا ہوں گی۔ اسی قسم کا ایک واقعہ یہ ہے کہ آپ منی میں تشریف فرما تھے، اور بھی لوگ تھے، ان میں سے کسی نے کہا کہ کوئی نشانی ہو، آپ نے کہا آسمان کی طرف دیکھو، انگلی کی اور وہ چاند سب نے دیکھا کہ دو ٹکڑے ہو کر ذرا سا ہٹ کر ایک دوسرے سے دور ہو کر پھر آ کر جڑ گئے۔ وانشق القمر۔ اب اس پر بعض لوگوں نے تو اس اعتبار سے اعتراض کیا جس اعتبار سے ہر خرق عادت کی تعویل کرنے کی کوشش کی ہے، سر سید احمد خان مرحوم اور ان کے مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں۔ لیکن بعض حضرات نے اس اعتبار سے بھی کہ تاریخی طور پر اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ معلوم ہوتا ہے، ایک تو یہ کہ اس کا جواب یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کسی جگہ پر دنیا میں اس وقت رات تھی، کسی وقت دن تھا، اس میں چاند کے دیکھنے کا سوال ہی نہیں۔ پھر یہ کہ جہاں چاند ہوتا ہے اس میں سب لوگ ٹکٹکی باندھے ہوئے چاند کو تو نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ آسمان میں کیا ہوا، اور چاند کا دو ٹکڑے ہو کر ذرا سا ہٹنا اس سے کیا فرق واقع ہوا ہوگا، روشنی اس کی جو کہ تو زمین پر رہی جو بھی تھی، تو کسی نے جو ہے خواب خواہ پلٹ کر دیکھا ہو۔ لیکن یہ کہ مالابار کے ساحل پر کوئی راجہ تھا ہندو، اس نے یہ دیکھا تھا، اتفاق کی بات ہے کہ وہ اس وقت دیکھ رہا تھا آسمان کی طرف، اور وہ حیران ہوا، اس نے دیکھا کہ چاند پھٹا، دو ٹکڑے ہوئے اور وہ ذرا فاصلے پر گئے، پھر جڑ گیا۔ بعد میں اسے جب اسلام کی یہ دعوت پہنچی اور یہ آیت بھی پہنچی تو اس نے اسی گواہی دی کہ میں اس کا چشمدید گواہ ہوں، پھر وہ اسلام لایا۔ واللہ اعلم۔